अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, तेज़ी से चीज़ें ऐसा लग रहा है कि हो रही हैं और उनके अब असरात भी नज़र आना शुरू हो रहे हैं और कुछ चीज़ों में ऐसा लग रहा है कि बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन अभी अगर हम एकदम ये कहें कि जी बिल्कुल यकसर चीज़ें बदल जाएंगी और बदल रही हैं, तो ऐसा नहीं है। लेकिन कम से कम थोड़ी बहुत गुंजाइश पैदा करने के हवाले से सोच ज़रूर एग्जिस्ट कर रही है। अहम डेवलपमेंट्स हैं सदर आरिफ अलवी साहब की। क्या इमरान खान से जेल में कोई 3 घंटे की मुलाकात हुई है या नहीं, इसके ऊपर थोड़ी बात बताएंगे आपको। फिर अहम ज़मानतें हुई हैं 9 मई के वाक़यात में, जबकि 9 मई के वाक़यात के हवाले से एक जो रिजिडनेस थी वो अपनी जगह मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद भी काफ़ी अहम पेशरफ्त हुई है उसमें, वो आपके सामने रखेंगे। और फिर उसके बाद कुछ डिस्कस करेंगे एक वीडियो के बारे में जिसने बड़ा रंजीदा किया। और मैं बात कर रही हूँ चाचा क्रिकेट के हवाले से साहम वीडियो की, तो ये भी आपके साथ इस वीलॉग में शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अच्छा, सबसे पहले मैं ज़रा एक अहम ख़बर से मुतालिक ज़रूर बात कर लूँ कि जनाब जो बातचीत हो रही थी, पसे पर्दा मुलाकातों की बात हो रही थी, कुछ पैगाम रसानियाँ हो रही थी, वो कहीं ना कहीं चीज़ें जो हैं आगे बढ़ रही हैं। और इस तरह भी आप कह सकते हैं कि कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी स्टार्ट किए जा रहे हैं, यानी एतमाद साजी। जाहिर है जो इस वक्त एक हम खलीज देख रहे थे पीटीआई के दरमियान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, एक बहुत दो इंतहाओं पर नज़र आ रही थी वो खलीज भी, और इसके साथ साथ जो दीगर आपस की सियासी जमातों की खलीज है वो भी बहुत ज़्यादा है, चाहे वो पीएमएलएन की और पीटीआई के दरमियान हो, जो कि एक दुश्मनी, बदतरीन दुश्मनी में बदल चुकी है। और आपको राना सनाउल्लाह साहब के तो अल्फाज भी याद होंगे कि अब तो बात सर्वाइवल की आ गई है, तो या ये रहेंगे या हम रहेंगे। तो जब इस लेवल तक बात आ जाती है तो जाहिर है कि ये एक एक्सट्रीम पोजीशंस को शो करती है। और इस तरह के माहौल में जहाँ सियासी जमातें आपस में इस लेवल पर हों, चाहे इस्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातों की आपस में इस तरह की लड़ाई हो, तो जाहिर है कि ये हालात कहीं भी साजगार तो नहीं हो सकते और ना ही इसमें मुल्क जो है वो स्मूथली चल सकता है। तो अब ये प्रॉब्लम्स जो थी बढ़ती चली जा रही थी, और अब उसके बाद कुछ ना कुछ बातचीत के जो सिलसिले हैं वो शुरू हुए। उसमें जहाँ एक अंदरूनी खलफिशार और मईशत का एक बदतरीन बहरान है, वहीं कुछ बाहर के ममालिक की तरफ से भी इसमें एक दबाव है और एक कंसर्न है कि अपने मुल्क के हालात को आपको ठीक करना है और करें आप, और उसके बाद ही हम आपकी कोई मदद कर सकते हैं या कोई हाथ पकड़ा सकते हैं। तो बहुत सारे अंदरूनी और बैरूनी फैक्टर्स की वजह से और ये सोच जो है वो पनप रही है। साथ साथ मैं ये भी ज़रूर यहाँ पर समझती हूँ कि कहीं ना कहीं इदारे के अंदर से भी ये एक फ़ील आती है, क्योंकि जब आप मुख्तलिफ़ सर्वेज़ देखते हैं जो कि ख़ुद इदारों के ज़रिए किए जाते हैं और उनकी जो रिपोर्ट्स हैं, खुफिया रिपोर्ट्स सामने जाती हैं ऊपर, तो सबका फिर एक अंदाज़ा हो जाता है कि जनाब एक सोच जो है अवाम की वो कहाँ खड़ी है और कितनी देर आप उसके मुखालिफ चलेंगे और उससे क्या हमारे लिए फ़ायदा है या नुकसान है, इदारों को फ़ायदा है उसका या नुकसान है। तो कहीं ना कहीं ये सोच भी बहरहाल पनप रही होती है। ये पहले भी पनप रही थी, ये कोई एकदम एग्जिस्ट नहीं कर रही, लेकिन ज़ाहिर है कि जब आप मज़ीद हालात आगे बढ़ते हैं, मज़ीद कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, तो फिर उसके बाद उसको सॉर्ट आउट करने का भी कोई तरीका निकाला जाता है। तो बातचीत जो शुरू हुई है उसमें हमने देखा कि पैगाम रसानी भी हो रही है। मोहम्मद अली दुरानी साहब भी कुछ पैगाम रसानी कर रहे हैं, उनकी सदर साहब से भी मुलाकात हुई, और फिर उसके बाद पीटीआई के एक वफ्द की भी उनसे मुलाकात हुई असद कैसर साहब की सरबराही में। बड़ी खुशाइंद वो भी मुलाकात थी और उन्होंने बड़े इत्मीनान का इजहार किया कि चीज़ें आगे चलेंगी। उसके बाद मोहम्मद अली दुरानी साहब की मज़ीद भी कुछ मुलाकातें हुई हैं और सियासी जमातों के भी रहनुमाओं से हुई हैं, और फिर उनकी एक और मुलाकात भी हुई है सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से। आरिफ अलवी साहब इससे पहले भी एक ब्रिज का किरदार अदा कर रहे थे और स्टिल उनका एक बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है। और आरिफ अलवी साहब, कुछ लोग, अब मैं इस पर आपको ये बता दूं कि ये एक अभी बहुत मैच्योर ख़बर नहीं है, लेकिन ये ख़बर है कि आरिफ अलवी साहब की अटक जेल में इमरान खान साहब से कम से कम 3 घंटे मुलाकात हुई है। ये ख़बर कुछ लोग रिपोर्ट कर रहे हैं और कुछ मुस्तनद ज़राए से भी ये ख़बर रिपोर्ट हो रही है। मैं आपको बता भी देती हूँ, हारून रशीद साहब ने भी इसके हवाले से बात की है कि
उनके जो ज़राए हैं वो इस बात को बता रहे हैं कि अटक जेल में इमरान खान साहब की 3 घंटे कोई मुलाकात हुई है आरिफ अलवी साहब के साथ। तो ये एक बड़ा अहम ब्रेक थ्रू है आरिफ अलवी साहब की। अगर वाकई कोई इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है तो दैट मीन्स कि काफ़ी ऊपर के लेवल तक जो अब बातचीत है वो पहुंच रही है और डायरेक्टली अब चीज़ें जो हैं वो डिस्कशन में हैं। अब इमरान खान साहब के हवाले से जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें जो है बताया ये जा रहा है कि उनकी तरफ से भी ज़ाहिर है एक जेस्चर है कि वो तो चाहते हैं कि माहौल बेहतर हो और चीज़ें बेहतर हों, पीटीआई के ख़िलाफ़ जो एक क्रैकडाउन है वो ख़त्म हो और चीज़ों को बेहतरी की तरफ ले जाया जाए। लेकिन कुछ उनकी एक दो बुनियादी चीज़ें हैं जिसके ऊपर वो अभी भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। वो चाहते हैं कि उन्हें फ्री एंड फेयर इलेक्शन मिले और उन्हें भी कैंपेन करने का, इलेक्शन में हिस्सा लेने का पूरा मौका मिलना चाहिए। और बाकी जो अदालत की मामलात हैं या जो कोई केसेस के इश्यूज़ हैं तो उनको वो कहते हैं कि जो सियासी केसेस हैं वो ख़त्म होने चाहिए। बाकी जो केसेस हैं उनको अदालतों में सबको फेस करना चाहिए, भले वो पीटीआई के लोग हों चाहे वो बाकी जमातों के लोग हों। तो कुछ चीज़ों पे इमरान खान साहब अपना क्लियर वर्जन दे चुके हैं लेकिन वो बातचीत के लिए बहरहाल तैयार है। लेकिन अब पॉइंट ये है कि क्या वो इस बात के लिए तैयार हैं कि वो अगर इक़्तिदार उन्हें मिलता है तो वो आम माफ़ी का ऐलान कर देंगे और चाहे वो अहम ओहदों पर मौजूद शख्सियात हों या फिर उनके सियासी मुखालिफिन हों, किसी से भी कोई बदला या इंतकाम नहीं लेंगे या किसी के ख़िलाफ़ भी कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे। ये एक बहुत बड़ा सवाल भी है। और मैं ये सवाल क्यों कर रही हूँ, इसलिए कि जो इस वक्त मोहम्मद अली दुरानी साहब गुफ्तगू कर रहे हैं, उनकी गुफ्तगू को अगर आप गौर से एनालाइज़ करें तो उन्होंने आज 3 बातें की अपनी गुफ्तगू में। एक तो उन्होंने ये बात की कि नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब को चाहिए कि वो माजी से निकलें। अब 2017 में जो हुआ सो हुआ, अब इस चीज़ को छोड़ें कि उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करनी या नहीं करनी। इदारों को भी सियासत में मत मज़ीद इन्वॉल्व करें, इससे उनका भी इस्तेहसाल हो रहा है। और उन्होंने कहा कि जनाब आप मुस्तकबिल के लीडर बने, मुस्तकबिल का सोचें कि आपने मुल्क को बहरानों से कैसे निकालना है, वापस आना है, तो किस तरह से मामलात को आगे चलाना है। तो अब आप पीछे की बातें छोड़ दें। तो मट्टी पाओ वाला जो मशवरा है वो उनकी तरफ से दिया जा रहा है नवाज़ शरीफ साहब को। दूसरी तरफ उन्होंने फिर ये भी बात की है कि जनाब बेहतर हुई है माहौल में और हर तरफ से ये आवाज़ आई है कि जी चीज़ों को आगे लेके चलना चाहिए और पीटीआई भी अब मुज़ाकरात के लिए तैयार है। और फिर जो तीसरी बात उन्होंने की है वो ये है कि नेल्सन मंडेला की मिसालें तो लोग बहुत देते हैं लेकिन कोई नेल्सन मंडेला बनने के लिए तैयार नहीं है। जब वो इक़्तिदार में आए थे जेल काटने के बाद तो उन्होंने आम माफ़ी का ऐलान किया था और बहुत सारे लोगों को जिन्होंने उन्हें इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया, बहुत कुछ किया, उन्होंने आम माफ़ी का ऐलान किया और किसी से कोई इंतकाम नहीं लिया। तो ये मैसेज वो किसके लिए दे रहे थे दुरानी साहब? क्या वो नवाज़ शरीफ साहब के लिए दे रहे थे या इमरान खान साहब के लिए दे रहे थे? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वक्त जेल तो खैर इमरान खान काट रहे हैं और बज़ाहिर लग ही रहा है कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो तो वो दोबारा हुकूमत बनाने की पोजीशन में भी हो सकते हैं। तो क्या ये मैसेज इमरान खान साहब के लिए था कि अगर वो दोबारा इक़्तिदार में आएँ तो वो किसी से बदला ना लें और किसी के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई ना करें? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन ये इमरान साहब के लिए भी एक डिसाइसिव मोमेंट है, इसलिए कि बहुत सारे जो उनके पार्टी वर्कर्स हैं, लीडर्स हैं, बहुत सारे ऐसे आम लोग हैं जिन्होंने बहुत भुगता है और बड़ी उनके साथ जुल्म सितम पेश आए हैं। तो क्या इमरान खान साहब हर चीज़ को इस तरह इग्नोर कर सकते हैं? उनके लिए ये पॉसिबल है कि वो किसी शख्स को कैफ़रे किरदार तक ना पहुंचाएं जिन्होंने बहुत सारे मासूम लोगों के साथ बड़ा जुल्म सितम किया है? उनकी पार्टी ने बहुत भुगता है, उनके कारोबार बंद हुए हैं, उनके घर तबाह हुए हैं, उनके बच्चों ने सफ़र किया है, उनकी फैमिलीज़ ने सफ़र किया है, वो लोग जेलों में गए हैं, उन्होंने कैद तन्हाई काटी है, वो भागते फिरे हैं बेचारे, रुपोश रहे हैं। तो बहुत कुछ उनके साथ हुआ है, बड़ा सहा है उन्होंने। तो क्या इमरान खान साहब अपने तौर पर ये फ़ैसला कर सकते हैं कि जी ठीक है मैं सबकी तरफ से सब कुछ माफ़ करता हूँ? मेरा नहीं ख्याल है कि ये इतना आसान होगा फ़ैसला। लेकिन आगे बात को चलाना है तो किन मामलात पर वो लचक दिखा सकते हैं, ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट सवाल होगा। तो लेट्स सी जी, ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आगे हो रही हैं। लेकिन बहरहाल ये ज़रूर नज़र आ रहा है कि इस सारी पेशरफ्त में जो पसे पर्दा हो रही है, कुछ चीज़ें हमें ऑन ग्राउंड भी नज़र आ रही हैं होती हुई।
ایک میجر ڈیولپمنٹ ہم نے کل دیکھی تھی خیبر پختونخوا میں، جہاں پر عمران خان صاحب کی پارٹی کے تقریباً 150 لوگوں کو ضمانت کل ملی ہے. 9 مئی کے واقعات میں یہ لوگ ملوث تھے. اور اسی طرح آج یہ بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے کہ صنم جاوید خان صاحبہ، جو کہ 9 مئی کے واقعات میں ہی آپ کو معلوم ہے کہ تقریباً 4 مہینے سے جیل کاٹ رہی تھیں، اور ان کا مقدمہ بھی اس طرح سے آگے نہیں چل رہا تھا، ضمانت بھی ایون انہیں نہیں مل رہی تھی. تو فائنلی ان کو آج ضمانت مل گئی ہے. ان سمیت 9 افراد کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے انسداد دہشت گردی عدالت سے. تو یہ ایک بڑی اہم پیش رفت ہے، کیونکہ اس سے پہلے ان لوگوں کو بہت زیادہ نہ صرف یہ کہ جیل میں مصائب کا سامنا تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کے مقدمات بھی آگے نہیں بڑھ رہے تھے. صنم جاوید صاحبہ کے لیے میں ضرور یہ کچھ الفاظ کہنا چاہوں گی کہ اگرچہ شروع میں بظاہر ایسا لگتا تھا کہ وہ کوئی فین کلب کا حصہ ہیں، یا شاید کوئی جس کو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ کوئی سیریس قسم کی سیاست کے حوالے سے شاید ان کی وہ نہ ہو گرپ اس طرح، یا وہ اس طرح انوالو نہ ہو سیاسی کارکن طور پہ، لیکن ایک فیم مل رہا تھا انہیں، پاپولیرٹی مل رہی تھی، تو وہ اس چیز کے اوپر سوشل میڈیا پر کافی زیادہ مقبول تھیں. لیکن آن گراؤنڈ کیا وہ اتنا ایک جاں فشاں عام ورکر بھی ثابت ہو سکتی تھی؟ یہ ایک بڑا سوال تھا. اور کوئی شاید بہت کم لوگ ایسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی اس طرح کی فیملیز سے بلانگ کرتی ہوئی خواتین ہوں، شادی شدہ ہوں، بال بچے دار ہوں، اور وہ آ کر اتنا تندہی سے کھڑے ہو جائیں کسی کاز کے ساتھ. تو یہ بڑی ان یوزول بات ہے. تو صنم جاوید صاحبہ ہوں یا باقی ان کے ساتھ جتنی بھی اسیر خواتین ہیں، عالیہ حمزہ کے بارے میں سٹوری ہم پڑھ رہے ہیں، طیبہ راجہ ہیں، خدیجہ شاہ صاحبہ ہیں، یاسمین راشد صاحبہ تو پھر ہیں ہی ہیں، آئرن لیڈی. تو بہت ساری خواتین نے بڑا حیران کیا، یقیناً متاثر کیا ہے، اور بہت سارے مردوں سے بہتر وہ ثابت ہوئی ہیں. اتنی انہوں نے بہادری کے ساتھ جیل کاٹی ہے، لیکن انہوں نے کوئی بیان ویڈیو ریکارڈ نہیں کروایا، اور یہ بات انہوں نے کہی بھی ہے کہ انہیں اس طرح کا میسج بھجوائے گئے ہیں. تو بہرحال صنم جاوید صاحبہ کو پولیٹیکلی بہت فائدہ ہوگا اگر وہ واقعی عملی طور پر سیاست میں آنا چاہیں، آگے آ کے تو کسی حلقے سے الیکشن لڑنا چاہیں، تو میرے خیال سے ان کو جیتنے میں کوئی پرابلم بھی نہیں ہوگی. اس وقت وہ کافی زیادہ پاپولیرٹی گین کر چکی ہیں. عمران خان کے ساتھ جو انہوں نے وفا نبھائی ہے، تو وہ اکثر کہا کرتی تھی کہ محبت ہے، تو بھائی ہے، تو واقعی انہوں نے وہ محبت ثابت بھی کی ہے. خیر ابھی بہت زیادہ میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ جی رہائی ہو گئی ہیں اس طرح، کیونکہ ابھی تو صرف ضمانت کا حکم ملا ہے. ہمارے ہاں تو ضمانتوں کا حکم مل بھی جائے تو ضروری نہیں ہے کہ ضمانت مل جائے. تو رہائی ابھی 1-2 دن کی دوری پر ہے. سنڈے آ گیا بیچ میں، روزگار نہیں ملا، مچل کے جمع نہیں ہو سکے، اب منڈے تک بات چلی گئی ہے. تو کیا ان کی ضمانت ممکن ہو پائے گی، یا پھر ان کی بھی ضمانت کے معاملے میں ہم وہی معاملہ دیکھیں گے جس سے پہلے مختلف پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ جناب ایک بندہ جو ہے وہ رہائی ہو رہی ہے ایک مقدمے میں، تو دوسرے مقدمے میں گرفتاری. تو کوئی اس طرح کا معاملہ نظر آئے گا یا رہا ہو جائے گا، یہ ہمیں منڈے کو پتہ چلے گا. لیکن میرا خیال ہے کہ اگر کوئی پس پردہ چیزیں تیزی سے ہو رہی ہیں بہتری کی طرف، تو اس میں یہ بڑی اہم اعتماد سازی ہے کہ کچھ کارکنان کو رہائی ملے، اور کچھ انہیں سیاسی سرگرمیاں کرنے کی اجازت ملے، کوئی الیکشن کیمپین، کوئی دفاتر کھولنے کی اجازت ملے، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ان کے لیے کوئی سپیس جو ہے وہ سسٹم پرووائڈ کر رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں ہی یہ چیزیں آہستہ آہستہ واضح ہونا شروع ہو جائیں گی. اور اس کے علاوہ جو میں نے ایک آپ کو بات بتانی تھی وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ تھی، کہ یہ جو میں بات کر رہی تھی خط کے حوالے سے، عمران خان صاحب کا ایک خط بڑا سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے، مبینہ خط، لیکن میں آپ کو اس کو ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہتی، وہ اتنا غیر اہم تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بالکل ایک فیک خط ہے. وہ صاف پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب عام طور پر جب کوئی کتاب پڑھتے ہیں یا کوئی تحریر لکھتے ہیں تو وہ اردو کا استعمال نہیں کرتے، وہ انگلش میں کرتے ہیں. تو اب کسی نے جی وہ ایک اپنے طور پہ خط لکھ کے ڈال دیا، اردو میں لکھا ہوا خط ہے کہ جی 9 مئی کی میں معافی مانگتا ہوں، ہم اچھے بچے بن کر رہیں گے، یہ وہ. تو بڑا انہوں نے کوئی ایسا لگ رہا ہے بظاہر کہ جی آرمی چیف کے نام کو ایسا خط لکھ دیا، معافی نامہ، اور اس کے نیچے ان کے سگنیچر بھی ہوئے ہیں، اور اوپر لکھا ہوا ہے باقاعدہ معافی نامہ. تو میرا خیال ہے جتنا سب عمران خان کو جانتے ہیں، وہ بندہ وہاں پہ گل سڑک کے جائے گا، جیل کے اندر مر جائے گا، لیکن وہ یہ کام تو نہیں کرنے والا. تو یہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ یعنی کوئی کسی نے سینسیبل حرکت کی ہے. دوسرا یہ کہ اگر آپ اس کو کامن سینس پہ بھی جج کریں تو نہ عمران خان صاحب کوئی اردو میں تحریر اس طرح لکھتے ہیں، اور جتنی ثقیل قسم کی اردو لکھی ہے وہ تو ہم ان سے ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے ہوتے جس طرح کے الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہوئے ہیں. تو بہرحال وہ ایک فیک سا لیٹر جو ہے وہ پھر رہا تھا، اس کے اوپر کافی تردیدیں آ چکی ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کا نہیں ہے، اور نہ ہی انہوں نے کوئی معافی تلافی کی ہے. تو یہ چیز جو ہے کسی نے شاید یہ کوشش کی ہے کہ جو بات چیت ہو رہی ہے اس کو اس انداز سے بیان کیا جائے کہ چونکہ جی وہ تو معافیاں مانگتے پھر رہے ہیں، اور یہ وہ پہلے بھی ایسے کوشش کی گئی تھی کہ انہیں کوئی کمزور دکھایا جائے کہ جیل میں وہ بڑے پریشان ہیں.
اور وہ ساری باتیں خود ہی دم توڑ گئی ہیں، کیونکہ کسی طرف سے بھی اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی، بلکہ پتہ تو یہ چلا ہے کہ وہ بڑے خوش اور مطمئن زندگی گزار رہے ہیں. انہوں نے تو کہا ہے یہ پرسو کرنے کی ضرورت نہیں کہ انہیں ڈیالہ میں منتقل کیا جائے، وہ کہتے ہیں میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو وہ ساری باتیں بھی غلط ثابت ہوئیں، بہت سارے نام نہاد سینئر تجزیہ کاروں کی اور صحافیوں کی، اور یہ والی جو فیک ہے خبر یہ بھی سامنے آ چکی ہے. تو اس میں بھی کوئی بات نہیں ہے. ایک ویڈیو کا میں ضرور آپ سے بات کری تھی کہ تذکرہ، ویڈیو کا معاملہ یہ ہے کہ ایک تھوڑی دکھی ویڈیو تھی کہ چاچا پاکستانی، اگر آپ لوگ کرکٹ دیکھتے ہیں تو آپ لوگ ضرور اس نام سے واقف ہوں گے. مختلف پاکستان کے جو میچز ہوتے ہیں اس میں یہ صاحب پاکستان کی یونیفارم میں نظر آتے تھے آپ کو، کٹ میں، اور ہمیشہ بڑے زور و شور سے جوش و جذبے کے ساتھ خون گرماتے ہوئے اور نعرے لگاتے ہوئے نظر آتے تھے. تو یہ جیوے جیوے پاکستان کے نعرے اور پورا گیٹ اپ انہوں نے کیا ہوتا تھا، تو بڑا انٹرسٹنگ سا ان کا پورا کیریکٹر تھا. تو بیسکلی پاکستان سے محبت کرتے ہیں، پاکستانی ٹیم کو سپورٹ کرتے ہیں، پاکستانی کرکٹ کو سپورٹ کرتے ہیں، اور مختلف ممالک میں بھی جاتے تھے میچز دیکھنے اور اپنی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے. لیکن ان سے بھی وہی خطا ہو گئی کہ پی ٹی آئی کو شاید نظریاتی طور پر پسند کرتے ہوں، جو بھی معاملہ تھا. بہرحال 9 مئی کی مقدمے میں ان کو بھی دھر لیا گیا تھا اور 2 مہینے انہوں نے جیل کاٹی. اب جب 2 مہینے انہوں نے جیل کاٹی تو اس کے بعد جب ان کو رہائی ملی، ضمانت ملی، تو ان کے والد نے انہیں دبئی منتقل کر دیا اور کہا کہ یہاں پہ حالات اس طرح کے ہیں تو آپ کے لیے مشکل ہے. تو یہ بیچارے دبئی چلے گئے. اب مین وائل ان کے والد کا انتقال ہو گیا اور اب یہ واپس تو آنا چاہ رہے تھے لیکن ان کو واپس بھی نہیں آنے دیا گیا. اور اس کے بعد پھر صورتحال یہ بنی ہے، یعنی ظاہر ہے یہاں پہ حالات اس قسم کے ہیں کہ وہ پھر نہیں آئے اور جس طرح بھی معاملات ہوئے. لیکن الٹیمیٹلی انہوں نے ابھی ایک ویڈیو بیان اپنا جو ہے وہ دیا ہے، اس میں وہ کافی پریشان ہیں، دکھی بھی ہیں، اور ان کو جو ہے سب لوگ جو دیکھتے تھے پسند کرتے تھے تو ان کو دیکھ کے پریشانی ہو رہی تھی کہ بیسکلی وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے ہمیشہ پاکستان کے نعرے لگاتے، پاکستان سے محبت کرتے دیکھا ہے. عمران ریاض ہوں جو پاکستان زندہ باد کے ہمیشہ نعرے، ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں لیکن نعرے پاکستان زندہ باد کے، تو یہ بیسکلی محب وطن لوگ تھے. ارشد شریف ہوں، ایون عباد فاروق جس کے اوپر غداری کا مقدمہ ہے، اس نے اپنے بیٹے کو پاکستان کے پرچم میں لپیٹا ہے اور جب اس کی میت تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بیسکلی محب وطن لوگ ہیں اور ان کے اوپر جتنی بھی سختیاں آئی ہیں اس کے باوجود یہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہے ہیں، پاکستان جیوے جیوے پاکستان کہتے پھر رہے ہیں. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ جو محبت کرنے والے پاکستان سے لوگ ہیں ان کو اس طرح کی سختیاں برداشت کرنی پڑی ہیں اور ان کے اوپر غداری کے مقدمے ہوئے ہیں. تو یہ کافی ایک انفارچونیٹ سی چیز ہے. میرا خیال ہے اب اس سلسلے کو بند کرنا چاہیے، چیزوں کو بہتری کی طرف، روشنی کی طرف لے کے جانا چاہیے. بہت ہو چکا، اور اپنوں کی یہ لڑائیاں کتنی دیر چلیں گی اور اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس سے صرف نقصان ہی ہوتا ہے جب بھی اپنوں کے ساتھ لڑائیاں ہوتی ہیں، اور یہ نقصان پاکستان نے بہت بھگت لیا ہے. میرا خیال ہے بس ہونی چاہیے. کچھ مزید خبریں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اپنے ویلاگ میں اگلے میں. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.